अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा रहमान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल द कैप्चर इन। नाज़रीन, इस वक्त जो मेरे पास अपडेट्स हैं बहुत ही ज़्यादा खौफनाक अपडेट्स हैं कि जिस तरह से मासूम 10 साला बच्ची का कत्ल किया गया है और ये कत्ल उसके अपने सगे बाप ने किया है। सगा बाप उसमें शामिल था। ये बरतानिया में वारदात सारी पेश आई है और इस वक्त बरतानिया की पुलिस और पाकिस्तान की पुलिस आपस में राब्ते में भी हैं। ये सारा क्या वाक़या पेश आया, इस शख्स ने अपनी 10 साला मासूम बच्ची को क्यों कत्ल किया। ये बच्ची इतनी खूबसूरत है, ये छोटी सी मासूम सी 10 साल की बच्ची है और ये शख्स जो है ये अपनी दूसरी बीवी के साथ इस बच्ची को कत्ल करने के बाद पाकिस्तान फ़रार होकर आ गया। इस वक्त पुलिस को ये शख्स भी मतलूब है, इस बच्ची का, इस सारा बच्ची का चचा भी मतलूब है और ये सौतेली माँ भी। ये सारी कहानी क्या पेश आती है, किस तरह से ये सारा कत्ल होता है और इस मासूम बच्ची को क्यों कत्ल किया गया, इस वीडियो में ही मैं आपको बताऊंगी। उससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, ये लोग बरतानिया के इलाके वोकिंग में रहते थे। ये शख्स इरफान जो है, इसकी 2 शादियाँ थी। ये जो बेटी एक सारा और एक और बेटा ये पहली शादी से था और दूसरी शादी से और 4 से 5 बच्चे थे। ये बच्ची जो है ये अपने छोटे बहन भाइयों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी। जो इनके नेबर्स हैं और उस इलाके में बहुत ही ज़्यादा इस वक्त सदमे में है। इमाम मस्जिद वहाँ के सदमे में है, वहाँ के चर्च में सेंट मैरी में भी इस बच्ची के लिए दुआ करवाई गई और हर शख्स इस वक्त शदीद सदमे में है कि इस मासूम बच्ची को जिस तरह से कत्ल किया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट जब आई सामने तो उसमें ख़ास अभी चीज़ें नहीं सामने आ रही कि किस वजह से बच्ची का कत्ल हुआ और क्यों किया गया है, लेकिन इस वक्त पुलिस जो है वो बहुत ज़्यादा मुतहरिक। अब होता कुछ इस तरह से है कि ये जो वाक़या है ये 8 अगस्त को 8 से 10 अगस्त के दरमियान पेश आता है। इस बच्ची की लाश पता नहीं 1 से 2 दिन घर में पड़ी रही और बाद में पुलिस को इत्तला मिली, 99 पे फ़ोन किया गया और पता चलता है कि घर में 10 साला मासूम छोटी सी फूल सी बच्ची की लाश पड़ी। ये शख्स जो इस सारा बच्ची का वालिद, इसका नाम इरफान शरीफ है और ये 41 साल का है और उसका 28 साला भाई फैसल मलिक और उसकी 29 साला बीवी बीनिश बतूल की तलाश इस वक्त शुरू हो चुकी है। अब ये सब अफराद जो हैं ये सारा की लाश मिलने से एक दिन कबल 9 अगस्त को बरतानिया से पाकिस्तान रवाना होते हैं। एजेंट से जब बात की पुलिस ने तो पुलिस कहती है कि जब हमने ट्रैवल एजेंट से बात की तो एजेंट कहता है कि ये शख्स ने मुझे अप्रोच किया 8 अगस्त को और कहा कि मुझे अर्जेंट टिकट्स चाहिए। वो एजेंट कहता है कि जब मैंने पूछा कि आपको अर्जेंट टिकट क्यों चाहिए तो वो एजेंट को ये जवाब देता है, ये शख्स इरफान शरीफ, ये कहता है कि मेरा कज़न की डेथ हो चुकी है पाकिस्तान में और मैंने हर हाल में जल्द अज जल्द पाकिस्तान पहुंचना है। ये वहाँ से टिकट्स परचेज़ करता है और फ़ौरन ये लोग अगले दिन ही पाकिस्तान पहुंच जाते हैं। और पुलिस को इस ट्रैवल एजेंट ने यह भी बयान दिया कि मैं खुद भी हैरान रह गया कि जिस तरह से वो हड़बड़ी में थे और जिस तरह से वो बार बार ये कह रहा था कि मैं हर हाल में जल्द अज जल्द टिकट चाहिए। अब आगे सुन, 9 अगस्त को ये लोग बरतानिया से पाकिस्तान रवाना होते हैं और अब पुलिस ने मज़ीद बताया है कि 41 साला इरफान शरीफ ने पाकिस्तान से 999 मिलाया, जिसके बाद पुलिस एहलकार घर तक पहुंचे जहां उन्हें सारा की लाश मिली। ये खबर देने वाला भी यही। अब इस वक्त पुलिस ने इनके वेयर अबाउट्स का भी मालूम करना शुरू कर दिया है और ये अब तक की इतलात आ रही हैं कि इसके चचा का पता चल चुका है कि इसका चचा कहाँ पे है, लेकिन पुलिस इसको अभी छुपा के रख रही है, वो नहीं इसको इस डिटेल्स को लीक करना चाहते। मज़ीद मैं आप सबसे ये भी गुजारिश करूँगी कि इस वीडियो को जितना हो सके उसको शेयर करें और अगर आप लोगों ने भी कहीं पे भी ऐसे इस शख्स को, या ये तस्वीरें थंबनेल में भी हैं और मैं वीडियो में भी लगा दूँगी, तो आप देखिए कि अगर आप कहीं पर भी देखें तो पुलिस को इतला दें, क्योंकि बरतानिया और पाकिस्तान की पुलिस आपस में राब्ते में है इस शख्स की तलाश के लिए। पुलिस ने 10 साला बच्ची की अब बाज़ाब्ता शनाख्त कर ली है। सारा की लाश का पोस्टमार्टम मंगल को होना था, लेकिन अभी तक बच्ची की मौत की वजह की बाज़ाब्ता तस्दीक नहीं हो सकी। मंगल के दिन सारा की लाश पर किए गए पोस्टमार्टम से ये नतीजा अखज़ किया गया है कि बच्ची की मौत की वजह अभी तक मालूम नहीं हुई। पुलिस ने मज़ीद कहा कि बच्ची की मौत की वजह जानने के लिए मज़ीद टेस्ट करने की ज़रूरत है। जब ये बच्ची को नाज़रीन जाके पुलिस रिकवर करती है इस मासूम बच्ची की डेड बॉडी, तो बच्ची के जिस्म पे बहुत ज़्यादा तशद्दुद था। नेबर्स थे, उन्होंने कहा कि हमारा नाम आप सामने नहीं लाइएगा, लेकिन उन्होंने बताया कि ये बच्ची अपने बहन भाइयों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी। अब आप सोच रहे होंगे कि ये बच्ची जो है ये अपने वालिद के साथ बरतानिया में और अपनी सौतेली माँ के साथ क्या कर रही थी। तो ये जो शख्स इरफान शरीफ है, इसकी पहली बीवी अपने दोनों बच्चों की कस्टडी के लिए कानूनी जंग लड़ी थी, लेकिन 4 साल हो गए थे
اور یہ کیس جو تھی یہ ہار چکی تھی، اور یہ جو دونوں بچے تھے سارہ اور اس کا بھائی یہ اپنے والد کے پاس موجود تھے۔ لیکن یہاں پہ یہ حیران کن بات ہے کہ اسی سگے والد اپنے ہی سگے باپ نے سارہ کو اتنا بے رحمی سے قتل کیا، اور اس کے جسم پہ تشدد کے نشانات بھی موجود تھے۔ وہاں کے امام مسجد اس وقت گہرے صدمے میں ہیں برطانیہ کے، اور ساتھ ہی چرچ میں دعائیں کرائی گئی ہیں، اور بہت ہی زیادہ اس وقت خوف ہراس ہے علاقے میں کہ جس طرح سے اس معصوم بچی کا قتل کیا گیا ہے، اور وہ بھی اس کے اپنے ہی والد کی طرف سے۔ اس کی والدہ کا بھی بیان آیا تو والدہ بہت ہی زیادہ اس وقت صدمے میں ہیں، اور وہ کہتی ہیں کہ پچھلے 4 سال میں میری بیٹی سے اور میرے بیٹے سے تقریباً میری 3 یا 2 ملاقاتیں بامشکل ہوئی ہیں، اور وہ کہتی ہیں کہ جتنا بھی وقت میری بیٹی کے ساتھ گزرا بہت خوبصورت وقت تھا، اور بہت ہی زیادہ وہ ابدیدہ تھی، اور کہہ رہی تھی کہ میرے پاس اب جینے کی وجہ نہیں بچی، میری معصوم سی بچی کو قتل کر دیا گیا ہے۔ اب جو تفصیلات ہیں وہ مزید تب سامنے آئیں گی، اور میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو لازمی اسی پلیٹ فارم سے آگاہ کروں گی کہ اس شخص نے کیوں اس معصوم سی بچی کو قتل کیا۔ آپ یہ تصویر بھی دیکھ رہے ہو اس بچی کی، حد درجہ معصوم اور پیاری بچی ہے یہ، اور اس کی والدہ اس وقت بہت زیادہ غم میں نڈھال ہے۔ پولیس نے بتایا کہ انہیں 10 اگست کو بذریعہ کال اس جگہ کے بارے میں تشویش ظاہر کی گئی جب انہیں 10 سال کی بچی کی لاش ملی تو اس وقت گھر میں کوئی اور نہیں تھا۔ عرفان شریف نے اسلام آباد میں اپنی بیوی، بھائی اور 5 بچوں کے ساتھ لینڈ کرنے کے بعد برطانوی ایمرجنسی سروسز سے رابطہ کیا۔ تفتیشی اہلکار مارک نے بتایا کہ وہ کراؤن پروسیکیوشن سروس، انٹرپول، نیشنل کرائم ایجنسی، کامن ویلتھ اینڈ ڈیولپمنٹ آفس کے ساتھ پاکستانی حکام کے تعاون سے تفتیش کو آگے بڑھایا جا سکے۔ اب اس رپورٹ کو BBC نے، بہت سے مختلف نیوز چینلز نے، نیوز رپورٹس نے، نیوز کے پیجز نے، اخباروں نے رپورٹ کی ہے اس کو۔ اب اخبار دی سندھ سے رابطہ کرتے ہوئے سارہ کی والدہ نے اپنی بیٹی کی موت پر غم کا اظہار کیا اور بتایا کہ انہیں یقین نہیں ہو رہا کہ ان کی بیٹی اب زندہ نہیں ہے۔ بچی کی والدہ نے مزید بتایا کہ سارہ کے والد سے طلاق ہو گئی تھی اور فی الحال بچی کی کسٹڈی والد کے پاس تھی۔ انہوں نے انٹرویو میں کہا کہ ان کی زندگی اب کبھی پہلے جیسی نہیں ہو سکتی۔ میری بیٹی ایک عمدہ لڑکی تھی، وہ کہتی ہیں، جو ابھی بہت چھوٹی تھی۔ میں اب اسے واپس لانے کے لیے کچھ نہیں کر سکتی، لہٰذا میں صرف اس اچھے وقت کو یاد کر سکتی ہوں جو میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ گزارا تھا۔ گھر کے بالکل سامنے رہنے والے ایک پڑوسی نے صحافیوں کو بتایا کہ 6 بچوں کے ساتھ ایک پاکستانی خاندان 6 ماہ سے بھی کم عرصے سے اس گھر میں مقیم رہا تھا، اور ایک اور پڑوسی نے نام اپنا ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ بچی عموماً اپنے چھوٹے بہن بھائیوں اور خاص طور پر سب سے چھوٹے بچے کی دیکھ بھال میں مدد کرتی نظر آتی تھی۔ اس واقعے کے بعد مقامی کمیونٹی میں بہت زیادہ تشویش میں مبتلا ہے، اور ان کی جانب سے گہرے صدمے کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اب اس بچی کی جو والدہ ہیں وہ بھی برطانیہ میں ہی رہتی ہیں، اور اس وقت یہ بہت ہی افسوسناک ڈیٹیلز ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آج کل کے لوگوں کو کیا ہو گیا، اپنے معصوم سے پھول جیسے بچوں کے ساتھ اتنے ظلم اور بربریت وہ والا معاملہ اپناتے ہیں، اور اس اتنی چھوٹی سی بچی کے ساتھ پتہ نہیں کیا ان لوگوں نے کتنے ظلم کیے ہیں۔ لیکن جو ابتدائی رپورٹس ہیں وہ یہی ہیں کہ بچی کے جسم پہ بہت ہی زیادہ تشدد کے نشانات تھے، اور یہ کچھ تازے بھی تھے کہ جو کچھ دن پہلے بچی پہ تشدد کیا گیا، اور کچھ پرانے بھی تھے۔ مزید جو تفصیلات ہیں وہ تب سامنے آئیں گی جب اس شخص کو، اس کی بیوی کو اور اس کے بچی کے چچا کو گرفتار کیا جائے گا، اور معلوم ہوگا کہ ان لوگوں نے قتل کیوں کیا، اور بچی کا آخر ایسا کون سا قصور تھا کہ بچی کو یہ تشدد کا نشانہ بھی بناتے تھے، اور بچی کے ساتھ کیا معاملات اس گھر میں پیش آتے تھے۔ مزید اس طرح کی اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اپنا فیڈ بیک کامنٹ سیکشن میں لازمی دیا کریں۔ اللہ حافظ۔